वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, इस महीने में आपकी ज़िंदगी में कौन सी छोटी बड़ी तब्दीलियां रूनुमा हो सकती हैं? एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से प्लैनेट्स कौन सी अथल पथल पैदा करने का बाइस बनेंगे? आप अपनी ज़िंदगी से कैसे समर हासिल कर सकते हैं? इस महीने प्लैनेट्स के मेजर ट्रांजिट कौन से होने वाले हैं? तवीलुल मुद्दती सियारे कैसी रविश इख्तियार करेंगे? और शॉर्ट्स लिमिट जैसे मरकरी, वीनस, मार्स और सूरज कैसी चालें चलने वाले हैं? आपके फाइनेंस, रुपए पैसे के मामलात में कैसी तब्दीली आ सकती है? आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी, मोहब्बत के मामलात, इज़दवाजी ताल्लुकात, कारोबार, बिज़नेस के हवाले से ये महीना कैसा होगा? अगर आप अपने मंथली हारोस्कोप को जानने में दिलचस्पी रखते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल ज़रूर देखें। और अगर आपने हमारा चैनल बोलते हाथ सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। जेमिनीज़, आपके लिए अक्टूबर 2024 कैसा रहेगा? तो सबसे पहले हम बात करते हैं आपके कैरियर की। कैरियर के नुक्ते नज़र से ये महीना उतार चढ़ाव से भरा होने का इम्कान है। पूरे महीने में राहु 10वें घर में बैठा रहेगा और 10वें घर का मालिक मुश्तरी 12वें घर में बैठेगा, जिसकी वजह से आपको काम की जगह पर मसरूफ़ियत का सामना करना पड़ेगा। हलचल जारी रहेगी और आपको एक लम्हा भी आराम नहीं मिलेगा। सूरज और अतारत का पहलू भी माह के आगाज़ से आपके 10वें घर में होने वाला है, जिसकी वजह से आपको काम की जगह पर एहतियात से कदम रखना होगा और गैर ज़रूरी तौर पर किसी के साथ उलझने से गुरेज करना होगा, वरना आपके लिए चैलेंजेस तैयार होंगे। छठे घर का मालिक मरीख माह के पहले निस्फ में आपके अपने ही ज़ोडिएक साइन में जाएगा, जिसकी वजह से आप खुद से लड़ने का रुझान महसूस कर सकते हैं। इससे हत्युल इम्कान बचने की कोशिश करें, वरना आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। 20 अक्टूबर के बाद मरीख दूसरे घर में चला जाएगा। फिर इन हालात में कुछ बेहतरी आएगी, लेकिन आपकी गुफ्तगू में तलखी बढ़ेगी। इसीलिए कोशिश करें कि काम की जगह पर सबसे प्यार से बात करें और माहौल को हल्का रखें। इससे आपको फ़ायदा होगा। कारोबारी अफराद के लिए ये महीना उतार चढ़ाव से भरा रहेगा। 7वें घर का मालिक मुश्तरी पूरे महीने में 12वें घर में बैठा रहेगा, जिसकी वजह से आपको अपने कारोबार में गैर मुल्की ज़राए से कुछ नई राहें नज़र आएंगी और आपको इसका फ़ायदा भी होगा। आपको दूर दराज ममालिक और दूर दराज रियासतों से अच्छे मुनाफे की उम्मीद रखनी चाहिए। आपको कारोबार के कुछ नए तरीके अपनाना होंगे। इसके अलावा कुछ नए नौजवानों को अपने काम में मौका देना होगा, तब भी आपको अच्छी कामयाबी की तमन्ना करनी चाहिए। अब हम बात करते हैं आपके फ़िनेंस की। अगर हम आपकी माली हालत को देखें तो महीने के शुरू में ज़ोहरा आपके 5वें घर में बैठेगा और 11वें घर को पूरी 7वीं नज़र के साथ देखेगा और 9वें घर में बैठे हुए ज़ोहल की भी नज़र होगी। 11वां घर ये आपकी माली हालत को मजबूत करेगा। आपको पैसे मिलते रहेंगे, लेकिन मुश्तरी के 12वें घर में होने की वजह से अखराजात भी मुस्तकिल रहेंगे और 9 अक्टूबर से मुश्तरी के पीछे हटने के बाद अखराजात में गैर मुतवक्का इजाफे के इशारे मिल रहे हैं। इसीलिए आपको इस माह अखराजात पर खुसूसी तवज्जो देनी चाहिए। इसके बाद 13 अक्टूबर से ज़ोहरा आपके छठे घर में चले जाएगा और आपके अखराजात में इजाफ़ा होगा, लेकिन अतारद और सूरज 5वें घर में चले जाएंगे और अपने 12वें घर को देखकर अपनी आमदनी बढ़ाने की कोशिश करेंगे। 11वें घर के मालिक 20 अक्टूबर से दूसरे घर में मुंतकिल होकर दौलत जमा करने में किसी हद तक महदूद कर सकते हैं। इसीलिए आपको अपने पैसे का सही इस्तेमाल करना चाहिए ताकि माली मुश्किलात को कम किया जा सके। अगर आप कोई कारोबार करते हैं तो आप गैर मुल्की ज़राए से माली फ़ायदा हासिल कर सकते हैं, जिससे आपकी माली हालत में अच्छी बेहतरी आएगी। अब हम बात करते हैं जेमिनीज़ की सेहत की। सेहत के नुक्ता नज़र से ये महीना उतार चढ़ाव से भरा रहने का इम्कान है। मुश्तरी पूरे महीने आपके 12वें घर में रहेगा और 9 अक्टूबर से पीछे हट जाएगा।
مہینے کے شروع میں آپ کے پہلے گھر میں ہوگا اور آپ کی صحت کو خراب کرے گا۔ مہینے کے شروع میں سورج، عطارد اور کیتو کا ملاپ آپ کے چوتھے گھر میں ہوگا اور راہو 10ویں گھر میں ہوگا، جس کی وجہ سے گھر والوں کے ساتھ ساتھ آپ کو بھی جسمانی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ آپ کو کسی قسم کا انفیکشن ہونے کا امکان ہے۔ سینے میں درد اور انفیکشن اور پیٹ کی خرابی خاص طور پر آپ کو متاثر کر سکتی ہے۔ وائرس سے پیدا ہونے والے مسائل مزید پریشان کن ہوتے جا رہے ہیں، اسی لیے آپ کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ 13 اکتوبر کو زہرہ آپ کے چھٹے گھر میں اسکارپیو میں داخل ہوگا اور وہاں سے اس کی نظر 12ویں گھر میں مشتری پر پڑے گی جو پیچھے ہٹنے والی حالت میں ہے۔ اس صورتحال میں ذیابیطس کے مریضوں کی مشکلات بڑھ سکتی ہیں اور دیگر افراد کو صحت سے متعلق مسائل کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، لہٰذا ہوشیار اور چوکس رہیں اور ضروری علاج کریں تاکہ کوئی بڑا مسئلہ آپ کو پریشان نہ کر سکے۔ اپنے کھانے پینے کی عادات اور طرز زندگی میں اچھی عادت کو اپنا کر اور ماسک پہن کر آلودگی سے بچنے کی کوشش کریں۔ اب ہم بات کرتے ہیں آپ کی محبت، شادی کے بارے میں۔ اگر آپ محبت کے رشتے میں ہیں تو مہینے کا آغاز بہت خوبصورت ہونے والا ہے۔ 5ویں گھر کے مالک وینس 5ویں گھر میں موجود ہوگا، آپ کے پیار کے رشتوں کو گہرا کرے گا، ان میں رومانس کا لمس ڈالے گا اور آپ کو رومانیت سے بھر دے گا۔ آپ دونوں کے درمیان گہرے تعلقات بڑھیں گے، آپ اپنے پیارے کے رشتے کو مکمل طور پر قبول کر لیں گے اور آپ کا پیار کرنے والا بھی آپ کو مان لے گا۔ اس سے آپ کے درمیان اچھے تعلقات پیدا ہوں گے اور آپ کی محبت کی زندگی خوشگوار گزرے گی۔ 10 اکتوبر سے عطارد بھی 5ویں گھر میں داخل ہو کر اس محبت میں اضافہ کرے گا، تاہم 17 اکتوبر سے سورج کے 5ویں گھر میں داخل ہونے کی وجہ سے انا کی کشمکش بڑھ سکتی ہے۔ پھر 13 اکتوبر سے زہرہ بھی آپ کے چھٹے گھر میں منتقل ہو جائے گا، جس کی وجہ سے تناؤ میں کچھ اضافہ ہوگا اور 20 اکتوبر سے مریخ سرطان کے دوسرے گھر میں چلا جائے گا اور وہاں سے اپنا چوتھا رخ 5ویں گھر میں ڈالے گا، جس سے انا کے جھگڑے ہو سکتے ہیں۔ اس طرح مہینے کا پہلا نصف آپ کے محبت کے رشتے کو مضبوط کرے گا اور آپ کو پورا مہینہ اس کے سہارے گزارنا چاہیے، لیکن مہینے کا آخری نصف کچھ کمزور ہو سکتا ہے جس پر آپ کی توجہ درکار ہوگی۔ اگر ہم شادی شدہ افراد کی بات کریں تو مہینے کے شروع میں مریخ کا پہلے گھر میں بیٹھنا اور آپ کے 7ویں گھر کو مکمل نظر سے دیکھنا آپ اور آپ کے شریک حیات کے درمیان نظریاتی اختلافات کو بڑھا سکتا ہے۔ 7ویں گھر کا مالک مشتری آپ کے 12ویں گھر میں شروع سے مہینے کے آخر تک رہے گا۔ وہ صورتحال آپ کی ازدواجی زندگی کے لیے بھی سازگار نہیں ہوگی اور 9 اکتوبر سے مشتری بھی پیچھے ہٹ جائے گا، اسی لیے آپ کے لیے ضروری ہوگا کہ آپ اپنی ازدواجی زندگی کو سنبھالیں اور ایک دوسرے سے پیار سے پیش آئیں، جس کی وجہ سے مریخ کی موجودگی کینسر میں 20 اکتوبر کے بعد جانے کے بعد آپ کے لیے یہ مشکل ہوگا۔ لہٰذا اگر آپ اپنے تعلقات کو سنبھالنا چاہتے ہیں تو آپ کو صبر اور توازن کے ساتھ اس وقت کو سنبھالنے کی کوششیں کرنا ہوں گی، ورنہ مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں آپ کے خاندانی تعلقات کی۔ یہ مہینہ خاندان میں اتار چڑھاؤ سے بھرا ہونے والا ہے۔ مہینے کے آغاز میں سورج، کیتو اور مرکری چوتھے گھر میں موجود ہوں گے اور راہو 10ویں گھر میں موجود ہوگا۔ اس کے علاوہ مریخ بھی چوتھے گھر کا رخ کرے گا، جس کی وجہ سے خاندانی زندگی میں تناؤ اور تنازعات کے حالات پیدا ہو سکتے ہیں۔ خاندان کے بزرگ خصوصاً آپ کے والدین صحت کے مسائل کا شکار ہو سکتے ہیں۔ چوتھے گھر پر 12ویں گھر میں بیٹھے مشتری کے پہلو کی وجہ سے کچھ پریشانیوں میں کمی آئے گی، لیکن 9 اکتوبر سے یہ بھی پیچھے ہٹ جائے گا، اسی لیے آپ کو اپنے گھر والوں اور ان کی صحت پر توجہ دینی ہوگی۔ آپ کو گھر سے پریشانی دور کرنے کے لیے ہر ممکن کوششیں کرنا ہوگی۔ 10 اکتوبر سے عطارد آپ کے 5ویں گھر میں لبرا میں چلا جائے گا اور سورج بھی 17 اکتوبر سے برج میں چلا جائے گا، جس کی وجہ سے آپ خاندانی تعلقات میں تناؤ میں کسی حد تک کمی محسوس کریں گے۔
लेकिन 20 अक्टूबर से मरीख आपके दूसरे घर सरतान में चला जाएगा, जिसकी वजह से आपकी गुफ्तगू में तलखी बढ़ेगी और घर वालों के साथ झगड़े और तनाव बढ़ सकता है। इसीलिए इस पूरे महीने आपको ख़ास तौर पर ख़ानदानी ज़िंदगी पर तवज्जो देना होगी। जहाँ तक आपके बहन भाइयों का ताल्लुक़ है, वो आपके साथ ताउन करेंगे और आपकी हर मुमकिन मदद करेंगे। एक अच्छे भाई या बहन के तौर पर आपके साथी बनेंगे और हर चैलेंज पर काबू पाने में आपकी मदद करेंगे।